अस्सलाम वालेकुम। नया दौर के साथ मैं हूं सबीउल हसन। आज सुप्रीम कोर्ट में आईनी बेंच ने जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में मिलिट्री कोर्ट्स केस की समाअत की और बड़े अहम रिमार्क्स जस्टिस मुसर्रत हिलाली की जानिब से सुनने को मिले, जो कि आईनी बेंच का हिस्सा है। इसके साथ साथ कल जजेस की हलफ बर्दारी की तकरीब है। मेरे अकब में अगर आप देखें तो कुर्सियां लगी हैं। ये पहली दफ़ा ऐसा हो रहा है सुप्रीम कोर्ट की तारीख में कि ओपन एयर में एक तकरीब मुनक्किद की गई है। इस पर भी बात करेंगे, जिसके लिए मुझे ज्वाइन किया है जानजेब अब्बासी ने, सीनियर सहाफ़ी हैं। बहुत शुक्रिया जानजेब अब्बासी साहब ज्वाइन करने के लिए। ये बताएं कि आज 9 मई के हवाले से बड़े अहम रिमार्क्स आए, क्या तफसीलात है उसकी? बहुत शुक्रिया सभी। आज 9 मई वाक़यात में जो सिविलियन जिनका फ़ौजी अदालतों में ट्रायल को सुप्रीम कोर्ट के 5 मेंबर बेंच ने कलअदम करार दिया था, उस फैसले के ख़िलाफ़ अपीलें आईं। उन अपीलों पर आज भी समाअत हुई। एडवोकेट सलमान अकरम राजा, जो कि वन ऑफ द पटिशनर जिसको मिलिट्री कोर्ट में सज़ा हुई है 6 साल, उनकी तरफ से आज पेश हुए। उन्होंने आज भी अपने दलाइल दिए। उनकी जानिब से आज FBLE केस का हवाला देते हुए एक बात कोर्ट के सामने रखी गई कि जब FBLE केस का जो जजमेंट आया उस वक्त ना ही आर्टिकल 175 के सेक्शन 3 था और ना ही आर्टिकल 10A था। आर्टिकल 10A शफाफ या फेयर ट्रायल की बात करता है, ड्यू प्रोसेस की बात करता है, और आर्टिकल 75(3) ये कहता है कि जो कोर्ट्स हैं, जो जुडिशल कोर्ट्स हैं, वो एग्जेक्टिव कोर्ट से अलग हैं, उसको अलग से और अलग किया गया था। तो जब उन्होंने ये आर्गूमेंट किया तो उसके साथ ही जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने एक क्वेश्चन किया सलमान राजा से। उनसे कहा कि सलमान राजा साहब, एक तो 9 मई के वाक़यात में जो कुछ हुआ वो हमें पता है। पहले भी वो एक वाक़या जस्टिस मुसर्रत हिलाली खुद बयान कर चुकी हैं कि एज अ जज पेशावर हाई कोर्ट हम ट्रैवल कर रहे थे तो हमें स्कॉट के ज़रिए कहा गया कि हालात ख़राब हैं, आप आगे मूव ना करें। लूट मार के लफ्ज़ बाकायदा यूज़ किए कि वहाँ पे दुकानें भी लूटी गईं। तो जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने कहा कि उस वक्त तो आप जो है वो इस तरह के हालात थे, अब आपको फंडामेंटल राइट्स याद आ रहे हैं। और फिर साथ ही जस्टिस मुसर्रत हिलाली की जानिब से ये भी कहा गया कि आपकी जो पॉलिटिकल पार्टी है उसने 21वीं तरमीम, जिसमें फ़ौजी अदालतों का क़याम अमल में लाया गया था, उसके हक़ में वोट दिया। तो इस पर सलमान राजा साहब जो है वो अचानक उन्होंने रिएक्ट किया। सलमान राजा ने ये कहा कि देखें, वो मैं इस वक्त उस पॉलिटिकल पार्टी को रिप्रेजेंट तो नहीं कर रहा। तो इस पर जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने कहा चले ठीक है, फिर हम ये कह देते हैं कि एक पॉलिटिकल पार्टी थी जिसने इस तरमीम के, आइनी तरमीम के हक़ में वोट दिया था। तो इस पर फिर जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने कहा कि अब आप जो है वो उसके अगेंस्ट हैं। तो इस पर जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने कहा कि मैं तो उसकी मजम्मत करता हूँ। तो जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने कहा ये तो अजीब बात है कि जब कोई अपोजिशन में आए, पहले उस इक़दाम के साथ खड़ा रहे और बाद में कहे कि अब हम इसकी मजम्मत करते हैं। फिर साथ ही जस्टिस जमाल खान बंदोखेल ने कहा कि 21वीं तरमीम में एक चीज़ अच्छी थी, उसमें यह कहा गया था कि जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनके केसेस मिलिट्री कोर्ट्स में नहीं जाएंगे। इस केस की समाअत के दौरान जहाँ पे ये ऑब्जर्वेशन दी गई, वहीं पे एक मरतबा फिर जस्टिस हसन नज़र रिजवी की जानिब से ये ऑब्जर्वेशन दी गई, जो पहले भी ये ऑब्जर्वेशन दे चुके हैं कि जो जासूस हैं उनका ट्रायल जो है वो कैसे होगा, कहाँ पे होगा। वही डिबेट थी कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत ये प्रोसीडिंग वो जो है वो आगे चलाई जाएगी। तो आपको नहीं लगता कि जस्टिस मुसर्रत हिलाली का व्यू थोड़ा सा चेंज होता जा रहा है? क्योंकि जब वजारत दिफा के वकील ने दलाइल दिए थे उस तक जस्टिस मुसर्रत हिलाली का कंसिस्टेंट व्यू रहा कि सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट के तहत ट्रायल कैसे हो सकता है। अब सलमान अकरम राजा दलाइल दे रहे हैं तो उनका व्यू थोड़ा मुख्तलिफ आपको नज़र नहीं आया? नहीं, देखें, मेरे ख्याल में अभी भी बेंच के सामने कुछ सवालात हैं और उन सवालात की सूरत में अदालत जो है वो आर्गूमेंट्स में अदालत अपनी मावनत ले रही है। अब जैसे गुज़िश्ता रोज़ की अगर हम बात करें तो जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान साहब ने ब्रेक से पहले ये सवाल किया था कि आप ज़रा चेक करके बताएं कि 1967 में जो 21D2 है उसको जो आर्मी एक्ट का हिस्सा बनाया गया था वो एक ऑर्डिनेंस के तरीके बनाया गया था। उस वक्त के हालात ये थे कि 65 की जंग नई हुई थी। जो सियासतदान हैं वो उस वक्त एक मूव चला रहे थे। तो इस पूरी सूरत हाल में हमें ज़रा
آپ یہ بتائیں کہ کیا وہ آرڈیننس بعد میں ایکسٹینڈ ہوا، کیونکہ 73 کے کانسٹیٹیوشن میں تو ہے کہ آرڈیننس 120 ڈیز کے لیے ہے، پھر وہ 120 ڈیز کے لیے مزید ایکسٹینڈ بھی ہو سکتا ہے، تو کیا وہاں پہ بھی یہی صورتحال تھی یا صرف ابھی بھی کاغذوں کی صورت میں ہی یہ بات نظر آ رہی ہے اور اصل میں جو ہے وہ آرڈیننس ختم ہو چکا ہے؟ تو یہ کوشچن تھا. تو یہ نہیں ہے کہ ان کی طرف سے کوئی آبزرویشن دے کے فیصلہ دے دیا گیا. پھر بریک کے بعد سلمان راجہ صاحب واپس آئے اور انہوں نے کہا کہ دیکھیں ہم نے چیک کیا ہے، اس آرڈیننس کو ایکٹ آف پارلیمنٹ کے ذریعے دوبارہ پارلیمنٹ نے منظور کر لیا تھا اور وہ قانون ہے. تو وہ ایک بات اس وقت کلیریفائی ہو گئی، چیزیں کلیئر ہو گئی. اسی طرح سے ایک سوال جیسے پہلے یہ کیا گیا کہ آپ نے 5000 لوگ تھے جو مبینہ طور پہ الزام سے اس الزام میں کہ وہ انوالو ہیں 9 مئی واقعات میں، یہ پک اینڈ چوز کیسے کیا گیا کہ 103 لوگوں کو ہی ملٹری کورٹ میں ٹرائل کیا جائے گا؟ تو اس پہ بھی بہت زیادہ یہ باتیں شروع ہو گئیں کہ ہاں جی یہ دیکھیں نا، یہ جج کی طرف سے جو ہے وہ کلیئر کر دیا گیا کہ یہ آپ نے پک اینڈ چوز کی ہے. لیکن نہیں، پھر اس کا فیڈریشن کی جانب سے بذریعہ ایڈیشنل اٹارنی جنرل یہ جواب دیا گیا کہ دیکھیں اس کے ایویڈنس اور جیو فینسنگ اور شواہد کی بنیاد کے اوپر یہ فیصلہ ہوا. باقی یہ کیسز جو ہیں وہ کیٹیگرائز کر کے الگ کر دیے تھے، وہ مختلف فورمز کی وجہ سے ATC میں چل رہے ہیں، باقی کورٹس میں چل رہے ہیں. تو یہ جو سوال کورٹ کی جانب سے پوچھا جاتا ہے پھر اس کا جواب بھی آتا ہے. بہت سارے ایسے آرگیومنٹس میں کچھ کویشچن سلمان راجہ صاحب نے بھی کہے ہیں جس کا جواب ممکنہ طور کے اوپر اٹارنی جنرل یا ایڈیشنل اٹارنی جنرل کے ذریعے سے جو ہیں وہ آگے دیے جائیں گے، وزارت دفاع کے وکیل کی جانب سے بھی دیے جائیں گے. تو ابھی یہ کیس تو آگے بڑھ رہا ہے. ٹھیک ہے، یعنی کہ ججز کے آبزرویشن اور ریمارکس جو ہیں وہ ٹینٹیٹیو ہوتے ہیں اور وہ صرف کیس کو سمجھنے کے لیے ہوتے ہیں. تو اب اس کیس کی سماعت کب تک ملتوی ہوئی ہے؟ منگل تک کیس کی سماعت ملتوی ہوئی ہے. جمعے کو آئینی بینچ دستیاب نہیں ہے. میرے خیال میں سوار کو بھی آئینی بینچ دستیاب نہیں ہے. اس کی وجہ بنیادی یہی ہے کہ جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس حسن نظر رضوی ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ یہاں دستیاب نہیں ہیں. میرے خیال میں وہ شاید کراچی جا رہے ہیں، تو اس لیے. اچھا، آخری سوال یہ پیچھے آپ کو بھی نظر آ رہا ہے، یہ پہلی دفعہ ایسا ہوا کہ اوپن ایئر میں حلف برداری کی تقریب ہوگی. گزشتہ رات گئے نوٹیفیکیشنز جاری ہوئے ججز کی تقرریوں کے، اور آج حلف ہونا تھا، آج کیوں نہیں ہو سکا؟ کیا وجہ یہ تھی کہ یہ تیاریاں کرنی تھیں یا پھر کوئی اور وجہ آپ کو لگتی ہے؟ دیکھیں، ایک تو سادہ سی بات ہے کہ جو نوٹیفیکیشن ہے وہ بہت تاخیر سے جاری ہوا ہے. یعنی اب آپ دیکھ لیں کہ شاید 11 اور 12 کے درمیان میں کہیں جا کے یہ نوٹیفیکیشن رات کو جاری ہوا ہے. اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو جج ہیں جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب، وہ تو قریب ہیں، ہم جانتے ہیں. پھر اسی طرح سے جسٹس عامر فاروق صاحب وہ بھی قریب ہیں. لیکن چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ اشتیاق ابراہیم صاحب ہو گئے، یا چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ شفیع صدیقی صاحب ہو گئے، انہوں نے تو اپنے صوبوں سے ٹریول کر کے آنا ہے نا. تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ رات کو ہی نوٹیفیکیشن ہو، رات کو ہی بتایا جائے کہ آپ چل پڑیں. تو وہ ججز ظاہری بات ہے ان کی فیملیز بھی اوتھ ٹیکنگ میں شرکت کرتی ہیں، ان کے لیے ایک بڑا موقع ہوتا ہے. تو اس لیے ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے وہ یہ اسٹیپ اٹھایا گیا ہے. بہت شکریہ جانزیب عباسی. تو یہ تھی ناظرین تفصیلات. کل حلف برداری کی تقریب ہے ججز کی، اور میرے خیال میں ماشاء اللہ PCO دور کے علاوہ یہ پہلی بار ایسا ہوگا کہ بڑی تعداد میں ایک ہی بار میں ججز سپریم کورٹ میں حلف اٹھائیں گے. اسی کے ساتھ ہی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.